बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सैयद आरिफ बहार और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, 5 अगस्त 2019 को भारत ने बैक जुम्बिश कलम रियासत जम्मू व कश्मीर की खसूसी शनाख्त पर, जो ख़ुद उनके अपने आइन में उनके अपने लीडरों ने और उनकी अपनी क़यादत ने अता की थी, एक मुआहदे के ज़रिए, और ये गारंटी जो दी थी कश्मीर की खसूसी हैसियत, उसको ख़त्म किया। तो उसी वक्त अंदाज़ा हो गया था कि भारत का ये जो सफ़र है, ये जो कदम हैं, ये अब इस मकाम पर रुकने वाले नहीं हैं, बल्कि भारत इस राह पर ज़्यादा पुरएतमाद होकर अब कदम उठाएगा और दूसरे बहुत से उन इलाकों की तरफ हाथ बढ़ाएगा जो भारत के ढांचे में, भारत के आइन में कुछ अपनी एक शनाख्त रखते हैं और तनव्वुर रखते हैं, अपनी एक पहचान रखते हैं। ये ख़याल गलत साबित नहीं हुआ। अभी जम्मू व कश्मीर की शनाख्त पर हमला किए और उसको ख़त्म किए हुए सिर्फ़ 1.5 से पौने 2 साल का अरसा हुआ है, और ये मामला अभी अदालतों में भी ज़ेर इल्तवा है, और बहुत से डिप्लोमेटिक मसाइल का भी भारत के का बायस भी बन गया है भारत के लिए, कि भारत ने एक और मुसलमान अक्सरियती इलाके की तरफ अपना हाथ बढ़ा दिया है। उस इलाके का नाम जो हमने बहुत कम सुना या पढ़ा होगा, लक्षद्वीप है। ये जज़ायर का एक मजमुआ है जो बहरीन अरब के करीब वाक़या है, और ये भारत के इंतज़ामी ढांचे में जम्मू व कश्मीर के बाद, जम्मू व कश्मीर के बारे में हमारा अपना एक मौक़िफ़ है कि वो किस तरह और किस अंदाज़ से और किस हैसियत में भारत के साथ है। लेकिन बहरहाल जो ज़मीनी हकीकत है, उसमें जम्मू व कश्मीर के बाद ये मुस्लिम अक्सरियत का दूसरा और वाहिद इलाका है जहाँ मुसलमानों की अक्सरियत है और हिंदू अक़लियत में हैं। ये उन 8 रियासतों में भी शामिल है कि जहाँ हिंदू अक़लियत में हैं, जिनमें नागालैंड है, जिनमें मिज़ोरम है, जिनमें अरुणाचल प्रदेश है, और इसी तरह कई दूसरे इलाके जिनमें शामिल हैं, और जम्मू व कश्मीर भी इनमें शामिल है। तो लक्षद्वीप का ये इलाका एक तकरीबन 39 जज़ायर का एक मजमुआ है, जिनमें सिर्फ 10 जज़ायर में आबादी है, और ये सरसब्ज़ इलाका है। इसका 95% इलाका जंगलात पर मुश्तमिल है, खुशहाल इलाका है, चूँकि भारत से कटा हुआ है, और इसमें एक मखसूस मज़हब और तहज़ीब व तमद्दन के मानने वालों का गलबा है जम्मू व कश्मीर की तरह। इसी तरह दूसरे इलाकों से लोग यहाँ सियाहत के लिए तो आते हैं, यहाँ के कुदरती नज़ारों से लुत्फ़ उठाने के लिए तो आते हैं, लेकिन यहाँ वो बसेरा नहीं कर सकते, मुस्तकिल रहाइश इख्तियार नहीं कर सकते, और उसकी राह में यहाँ के कवानीन भी हायल हैं। इसे भारत के सबसे छोटे रकबे के लिहाज से सबसे छोटे यूनियन टेरिटरी का भी दर्जा हासिल है, और ये अपनी एक मुनफरिद शनाख्त रखता है, अपनी एक तहज़ीब रखता है। यहाँ के लोगों का जो रहन सहन है वो दूसरों से यकसर जुदा है। तो ये जो इस रियासत का जो मजमूई तौर पर इसकी जो आबादी है वो 70,000 के करीब है, और 32 मुरब्बा किलोमीटर इसका इलाका है, और 95% आबादी इसकी मुसलमान है। जो मशहूर सयाह इब्न बतूता ने अपनी किताब सफ़र हिंद में इस इलाके का, लक्षद्वीप का तज़किरा किया है, और 1787 में इन जज़ायर पर टीपू सुल्तान की हुकूमत कायम हुई, और जो मैसूर की तीसरी जो लड़ाई है, उसके बाद ये इलाका टीपू सुल्तान के हाथ से निकलकर अंग्रेज़ के पास चला गया। इस लिहाज से भी इसकी एक बड़ी तारीख़ी शख्सियत है कि बरसग़ीर की एक बहुत बड़ी बहादुर शख्सियत ने इस इलाके पर बराह रास्त हुक्मरानी की है, जिनमें टीपू सुल्तान का नाम शामिल है। कश्मीर से पर दस्तदराजी करके, कश्मीर में इंक्रोचमेंट करके, कश्मीर की शनाख्त को के साथ छेड़छाड़ करने से भारत को जो हौसला मिला, जो रद्द-ए-अमल मुतवक्को था, वो रद्द-ए-अमल नहीं आया दुनिया की तरफ से। तो उसके बाद भारत की हुकूमत ने, मोदी हुकूमत ने मज़ीद पेशकदमी का फ़ैसला किया, जिसकी ज़द फिर लक्षद्वीप के इलाके पर भी पड़ी। और यूँ सबसे पहले
جو بھارت کے وزیر داخلہ ہیں، جنہوں نے بڑا فاتحانہ انداز میں کاغذ لہلا رہا کے بھارت کی پارلیمنٹ میں کشمیر کی خصوصی شناخت کو لفظوں کے ذریعے چبا چبا کر ختم کرنے کا اعلان کیا تھا، اور اس کو ترقی کے نام پر، استحکام کے نام پر، امن کے نام پر یہ ایک جو ظالمانہ اقدام کیا تھا، وہی امیت شاہ اپنے ایک گجراتی دوست کو وہاں ایڈمنسٹریٹر مقرر کیا، جو پہلے دن سے ہی جس کا وہاں تقرر جو ہے اس پہ مسلمانوں نے، وہاں کی اکثریت نے، 95% آبادی نے اس پہ تشویش کا اظہار کیا تھا، اس پہ رد عمل کا اظہار کیا تھا۔ یہ ایک ایسا جو کرمنل ریکارڈ رکھنے والا شخص ہے کہ جس کا نام ایک گجرات میں اپنے علاقے میں قتل کے ایک مقدمے میں بھی جس کا نام لیا جا رہا ہے۔ ایسے شخص کو وہاں متعین کرنا، بھیجنا ایک بڑی طویل المیعاد اور بڑے ایک ڈیزائن کا حصہ اور منصوبہ بندی کا حصہ تھا۔ اس شخص نے وہاں پہنچتے ہی ترقی کے نام پر، سیاحت کے فروغ کے نام پر بعض ایسے قوانین متعارف کرانے کا آغاز کر دیا کہ جس سے لکشادیپ کی پرامن اور دنیا سے کٹی ہوئی اور سیلف سینٹرڈ آبادی میں بالکل کشمیریوں کی طرح ہی یہ احساس پیدا ہونے لگا کہ بھارت ان قوانین کے ذریعے نہ صرف ان کی شناخت ختم کرے گا، بلکہ اس ریاست کا، ان جزائر کی آبادی کا تناسب ہے وہ بھی تبدیل کرے گا۔ جو قوانین ابھی تک متعارف کرائے گئے ہیں ان میں شراب کی فروخت پر پابندی کا خاتمہ ہے، کھلے عام فروخت کا لائسنس ہے، گائے ذبح کرنے پر پابندی ہے، گائے کا گوشت فروخت کرنے پر پابندی ہے، حالانکہ وہاں مسلمان آبادی ہے اور وہاں کی اکثریت جو ہے وہ گائے کا گوشت استعمال کرتی اور کھاتی ہے۔ اور اسی طرح جو 2 بچوں سے زائد رکھنے والے پر جو پنچایت کے انتخابات ہیں، جو مقامی انتخابات ہیں، ان میں حصہ لینے پر پابندی ہے، اور کسی بھی شخص کو سماج دشمن کا لیبل لگا کر اسے 1 سال کے لیے کوئی وجہ بتائے بغیر قید میں رکھنا ممکن ہوگا ان قوانین کے ذریعے جو وہاں متعارف کرائے گئے ہیں۔ اور یوں یہ ساری جو صورتحال ہے یہ بالکل تقریباً جو کشمیر کے حالات ہیں، جو کشمیر میں کیا گیا ہے تجربہ ہے، اس کو دہرانے کے مترادف ہے۔ اور پھر اسی طرح ایک اور جو اہم نقطہ ہے جس میں حکومت کسی بھی شخص کی زمین ہتھیا سکتی ہے، قبضے میں لے سکتی ہے، کسی بھی قومی اور فوجی مقصد کے نام پر، کسی بھی وسیع تر مقصد کے نام پر، قومی مفاد کے نام پر، اور پھر اس شخص کو متبادل ملک کے کسی بھی کونے میں بسایا جا سکتا ہے۔ تو یہ وہی ماڈل ہے جو فلسطین کا ماڈل ہے، جو کشمیر میں اختیار کرنے کی منصوبہ بندی مکمل ہے یا کی جا رہی ہے۔ تو اب اس جو صورتحال ہے اس نے اس پرامن جزیرے کے لوگوں میں بے چینی پیدا کی ہے، تشویش پیدا کی ہے، اور وہ اس کے خلاف صدائے احتجاج بلند کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری اس چھوٹی سی ریاست کو، اس چھوٹے سے جزیرے کو، اس پرامن علاقے کو بھی جو بھارت کی حکومت ہے، نریندر مودی ہے، امیت شاہ ہے، وہ اس کو اس کی شناخت سے، اس کے کلچر سے اور اس کے ماضی سے کاٹ کر یکسر ایک نئی سمت میں لے جانا چاہتے ہیں۔ وہ سمت لامحالہ یہی ہے کہ اس میں ہندو آبادی کو بسایا جائے اور اکثریت کو ایسے قوانین کے ذریعے خوفزدہ کیا جائے کہ وہ وہاں سے اپنا انخلا کر کے کچھ دوسرے علاقوں کی طرف منتقل ہو جائے۔ اور یہ وہی فارمولہ ہے جو کشمیر میں بھی سیاحت اور استحکام کے نام پر اختیار کیا گیا تھا، حالانکہ کشمیر جو بھارت کی بہت امیر اور بہتر اقتصادی حالت میں، جی ڈی پی کے لحاظ سے بھی ایک بہتر اقتصادی صورتحال میں موجود ایک ریاست تھی، لیکن وہاں بھی ترقی اور استحکام کے نام پر اس کی جو انڈینائزیشن کا عمل ہے، جو ہندوائزیشن کا عمل ہے، اس کو تیز کیا، اور اب یہ دوسری مسلمان ریاست یا جزائر پر اب بھارت نے اپنے پنجے گاڑنا شروع کر دیے۔ اب کشمیر کا جو تجربہ ہے وہ وہاں دہرایا جانے لگا ہے۔ جو وہاں کی پنچایت کے صدر ہیں، عبد القادر ان کا نام ہے، انہوں نے ایک آل پارٹیز کانفرنس منعقد کی ہے اور بھارت کی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ پروفل پٹیل نامی انتہا پسند ہندو کو ایڈمنسٹریٹر
के ओहदे से अलग किया जाए, उसे वापस भेजा जाए और उसके किए गए तमाम मुतनाज़ा इक़दामात जो है वो वापस लिए जाएं। लेकिन भारत की हुकूमत ने अभी तक इस सारी सूरत हाल पर तवज्जो नहीं दी है। ये वो चशमकुशा हकीकत थी जो 5 अगस्त को वाज़ेह तौर पर दीवार पर लिखी हुई नज़र आ रही थी कि भारत के कदम सिर्फ़ कश्मीर तक महदूद नहीं रहेंगे, कश्मीर तक नहीं रुकेंगे, बल्कि भारत इससे आगे भी पेशकदमी करता चला जाएगा और बहुत से उन इलाकों की तरफ आगे बढ़ेगा जहाँ मुसलमानों की अक्सरियत है या जहाँ हिंदू अक़लियत में हैं या जहाँ मुसलमानों की काबिल ज़िक्र तादाद है। ये सिलसिला मुसलमानों तक भी महदूद नहीं रहेगा, ये भारत की बिलाखिर उन बाकी तमाम रियासतों की तरफ बढ़ेगा जहाँ हिंदू अक़लियत में हैं और जहाँ दूसरे मज़ाहिब के लोग अक्सरियत में हैं। तो इसलिए अगर उस वक़्त दुनिया ने 5 अगस्त को दुनिया ने इस इक़दाम को रोका होता, भारत के इस कदम की मज़ाहमत की होती, तो शायद आज ये सूरत हाल पैदा ना होती। तो इसके साथ ही इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने कहबत।